गा रहा था, बदलो अपने आदतों को, बदलो अपनी नीयतों को, बदलो अपनी वो तमाम चीजों को जो इस्लाम तुमको बदलने का हुक्म देता है। अगर हम नहीं बदले तो याद रखो हम इस दुनिया को नहीं बदल सकते, नहीं बदल सकते हम। इफ यू आर नॉट चेंज यू कैन नॉट चेंज दिस वर्ल्ड। ये एक मुहावरा है इंग्लिश में कि अगर आप नहीं बदले तो भूल जाओ दुनिया को बदलने के लिए। अगर आप बदल गए, इफ यू चेंज यू मस्ट डू चेंज दिस वर्ल्ड। आप अगर इस दुनिया, अगर आप अपने आप को बदल लिए तो आसानी से आपके लिए, बहुत आसान होगा आपके लिए इस दुनिया को बदलना, बहुत आसान होगा। तो अक्लमंद इंसान कौन है? जो गुजरे हुए, जो उसका वक्त गुजर गया है, वो गुजरे हुए वक्त से बेहतर अपना आज कर लेता है, आज कर लेता है। और सलफ हमारे यही कहा करते थे कि अपने आज को बेहतर कर लो, बेहतर कर लो उससे जो तुम्हारा गुजर चुका है, उस वक्त, वो वक्त जो तुम्हारा गुजर चुका है। देखो आज हमारा हाल देखो, क्या हमारा गुजरा हुआ जो कल है उससे आज हमारा बेहतर है? आज है वही गुनाह जो कल थे आज वही है, वही बुराइयां जो कल थे आज वही है। क्या हमारा जो गुजरा हुआ, जो कल जो गुजर गया, आज उसमें कुछ चेंज आया? समथिंग चेंज, कुछ आया चेंज? अगर चेंज नहीं आया तो सुन लो, हम फिर जानवरों से बदतर हैं। जानवर ही है, क्योंकि जानवर कभी नहीं बदलता। गधा 200 साल पहले भी गधा था, अब भी गधा है, 200 साल बाद भी गधा रहेगा, बदलेगा नहीं। लेकिन अल्लाह ने मुझको और आपको इंसान बनाया, हम इंसान हैं। अक्ल दी अल्लाह ने हमको, समझ दी अल्लाह ने, गौर व फिक्र करने की सलाहियत अल्लाह ने दी। अपना मुहासिबा करो, गौर व फिक्र करो, तदब्बुर करो कि 2020 में मेरा मेरे रब से ताल्लुक कैसा था और अब 2021 में मेरे रब से मेरा ताल्लुक कैसा है। 2020 में मेरा ये कुरान से ताल्लुक कैसा था और अब 2021 में मेरा कुरान से ताल्लुक कैसा है, बढ़ा या कम हुआ? 2020 जो मेरा गुजर चुका है उसमें मेरी अच्छी आदतें कितनी थी और अब 2021 में जब मैं दाखिल हो चुकी हूँ तो अब मेरे पास कितनी अच्छी आदतें। 2020 में जो मेरे पास खराब आदतें थी वो मेरी कितनी खत्म हुई और अब वो कितनी बाकी है। 2020 में मेरी फिजिकल हेल्थ, मेरी सेहत कैसी थी और अब मेरी सेहत कैसी है। 2020 में मेरे रब के सामने जो सजदे की जो तादाद थी, जो सजदे में किया करती थी, वो सजदों की तादाद कम हो गई या बढ़ी? 2020 में मैं नमाजें पढ़ती थी तो क्या 2021 में मेरी नमाजें पूरी तरह खत्म हो गई? चेक करो अपने आप को, मुहासिबा करो अपना, तज़किया करो अपना। वो खुशू, वो खुजू जो कोरोना वायरस की वजह से हमारे दिलों में आया था, अल्लाह का डर आया था, क्या 2021 में जब हम नमाज पढ़ रहे तो क्या अभी भी वो बाकी है? 2020 में जो लोगों के साथ हमारे ताल्लुकात थे, रिलेशनशिप था, अखलाक थे, वो 2020 में कैसा था और अब कैसा है? चेक करो। क्योंकि एक अक्लमंद इंसान, एक मोमिन, एक कामयाब इंसान हमेशा अपने गुजरे हुए कल से ज्यादा आज को बेहतर कर लेता है। आज वो बेहतर हो जाता है। जो गुजर गया वो गुजर गया, उस गुजरे हुए कल से नसीहत हासिल करता है, नसीहत हासिल करता है। मेरी बहनों, अपने आप को चेक करो, अपने आप को चेक करो। जब चेक करने की बात आती है ना तो शैतान क्या करता मालूम है? कौन है शैतान? कौन है शैतान? हमारे चिच्चा, हमारे ससुरे, कौन है? अरे शैतान कौन है? शौहर है क्या? नहीं तो कौन है शैतान? मेरा और आपका खुला दुश्मन। अल्लाह कुरान में क्या बोले? इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। तुम्हारा खुला दुश्मन है। बोले नहीं बोले? एनिमी है, दुश्मन है। घर का आदमी नहीं होता है नो, बाहर वाले है नो, ठीक है? बाहर वाले यानी जहन्नम वाले है नो, घर हमारा जन्नत है। बात आई समझ में? अब ये जो शैतान है ना बड़ा चालाक है। आप गौर करो, शैतान कब से जिंदा है? आदम अलैहिस्सलाम के साथ ना? नहीं, हमारी उम्र कितनी है? 60-70। एक्सपीरियंस किसको ज्यादा है? तो तजुर्बा किसके पास ज्यादा रहेगा? मशवरे किसके पास ज्यादा रहेंगे? रास्ते किसके पास ज्यादा रहेंगे? बोलो ना। जो ज्यादा जिया जिंदगी, अगर हम बड़ों और छोटों का मुकाबला ले तो बड़ों को बहुत ज्यादा तजुर्बा होता है हर चीज का, है ना? शैतान को कितना तजुर्बा है, गौर करो, गुमराह करने का।
अब्बा आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अभी तक। और हम क्या करते हैं मालूम, भोले भटके उसकी बातों में इतना जल्दी आ जाते कि हमारे दिलों में जो मुहासिबे का अभी जो डर पैदा हुआ ना कि यकीनन हमको मुहासिबा करना चाहिए, वो 1 सेकंड में निकल जाता। कैसा मालूम, अभी तो अपन जवान है ना जी, अभी अपने छोटे छोटे बच्चे हैं, अभी मौत कहां से आती जी, अभी नहीं आती। बड़े होने के बाद, बुढ़े होने के बाद, हड्डियां पूरी कमजोर होने के बाद, चमड़ा पूरा हिलने के बाद, है ना, जब जमीन पे चलने नहीं आता ना, जब सोचेंगे ना कि मौत आती। अल्लाह अकबर। मेरी बहनों, हमारा कितना अजीब मामला है, कितना अजीब मामला है। अगर जवानी की हालत में भी अगर डॉक्टर हमको बोल दे कि आपके पास अब सिर्फ 3 महीने या 4 महीने या 1 महीना है, तो मुझे बताओ क्या हमारी यही सेम कैफियत होती है? यही बोलते हैं कि मरते अभी जान दो, डॉक्टर बोल रहा 3 महीने 4 महीने, कहाँ मरते? बोलते डॉक्टर बोल दिया 3 महीने, अब हमारे पास सबको बोलते जाके 3 महीने हमारे पास, अम्मा मुझे माफ कर दो, है ना, अल्लाह से माफी मांग लेते हम। डॉक्टर बोल दिया आप हमारे को माफ कर दो, हम लोगों को माफ कर देते, रिश्तेदारियों को बेहतर कर लेते, करते नहीं करते? हर जल्दी करने की कोशिश करते हैं क्योंकि डॉक्टर बोल दिया कि आपके पास सिर्फ 1 महीना है, आपके पास सिर्फ 3 महीने। वो 3 महीने में जो कर सकते हैं वो कर लेते हैं, है ना। अल्लाह से भी अपने रिश्ते को जोड़ लेते हैं, कुरान से भी रिश्ते को जोड़ लेते हैं, नमाज़ा भी पढ़ना शुरू कर देते, लोगों से अच्छी बात करते, झूठ नहीं बोलते, बिल्कुल अपने आप को पाक रखते। क्यों? अब मेरे पास वक्त नहीं है, 3 महीने का वक्त है, 1 महीने का वक्त है, डॉक्टर बोला। अल्लाह अकबर। हमारे जो सलफ थे ना, हमारे जो सलफ सालेहीन, जो नेक लोग, हमारे ताबईन, हमारे सहाबा जो थे ना, उनको डॉक्टर की बात पर यकीन कम था और अल्लाह की बात पर यकीन ज्यादा था, क्योंकि अल्लाह कुरान में कहता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सुनो, तुमको मौत का मजा चखना है, तुम कभी भी मर सकते हो। ए नबी, आपको मरना है। अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में करे, अल्लाह के नबी आपको मरना है, इस दुनिया में जो आए उसको मरना है, चाहे आप मजबूत किले में क्यों ना हो, चाहे आप लोगों के दरमियान क्यों ना हो, चाहे आप बंद कमरे में अकेले क्यों ना हो, चाहे आप रात में सुकून की नींद क्यों ना सो रहे हो, मौत का फरिश्ता आ गया तो फिर आपको मोहलत मिलने वाली नहीं है। अल्लाह अकबर। अंदाजा करिए, आज हमको डॉक्टर की बात पर यकीन ज्यादा है और अल्लाह की बात पर यकीन कम है ना। मालूम है हमको कि हमारी मौत कभी भी आ सकती है, कभी भी। मुझे और आपको ये दुनिया कभी भी लेके जाके दफना सकती है, हमको मालूम है, लेकिन उसके बावजूद कोई मुहासिबा नहीं, कोई तैयारी नहीं, कोई जायजा नहीं, कोई रिव्यू नहीं। अल्लाह अकबर। गौर करो मेरी बहनों, जरा याद तो करो कि पिछले जनवरी में 2020 जो मेरी और आपकी जिंदगी में गुजरा, कितने ऐसे लोग थे जो मेरे और आपके साथ 2020 की शुरुआत तो कर चुके थे, लेकिन 2020 खत्म होने से पहले उनकी जिंदगी खत्म हो गई। कितने ऐसे लोग थे तो 2020 में मेरे और आपके साथ हंसते और खेलते थे, लेकिन आज वो इस जमीन के नीचे दफन है। कितने ऐसे लोग थे जो मेरे और आपके अपने थे तो 2020 में दाखिल तो हुए थे, लेकिन मेरे और आपके साथ रह नहीं सके। कितने ऐसे लोग हैं हमने देखा 2020 में, जितने हमारे अपनों को हमने मरते हुए देखा ना, मैं नहीं समझती कि किसी और साल हमने इतने लोगों को मरते हुए देखा। कितने हमारे अपने चले गए, क्या अब भी हम नहीं बदलेंगे? अगर आज रात मेरी और आपकी मौत अगर आ जाए तो क्या वो मुझको और आपको मोहलत देगी? मेरे और आपके लिए कुछ मौका रहेगा अल्लाह से अपने रिश्ते को मजबूत करने का, कुरान से अपने आप को जोड़ने का? कोई मौका मुझको और आपको मिलेगा? जरा सा 1 सेकंड का या 1 घंटे का कोई मौका मिलेगा मुझको और आपको? मेरी बहनों, आप जरा ये तो सोचो कि अगर आज रात मेरी मौत आ जाए तो क्या मैं अपने रब से मुलाकात के लिए तैयार हूं? क्या मैंने इतने नेक अमल कर लिए? क्या मेरे पास इतना ज़ख़ीरा है कि मैं अपने रब से मुलाकात के लिए खुशी खुशी तैयार हूं?
آج رات بستر پر میرے موت کا فرشتہ میرے سامنے آ جائے تو کیا میں تیار ہوں اپنے رب کے پاس جانے کے لیے, اپنے رب سے باتیں کرنے کے لیے, اپنے رب سے اس دنیا کے دکڑے سنانے کے لیے کیا میں تیار ہوں؟ اگر ہمارا سوال یہ ہے کہ نہیں ابھی ہم تیار نہیں ہیں, تو اس کا مطلب مجھ کو اور آپ کو تیاری کرنے کی ضرورت ہے, مجھ کو اور آپ کو اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے. میری بہنوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو کیا سکھلایا؟ لوگوں, اس دنیا میں ایسے رہو جیسے گویا تم ایک مسافر ہو. مسافر ہو, مسافر کیسے ہوتا ہے؟ مجھے بتاؤ, مسافر کا سامان کتنا ہوتا ہے؟ مسافر صرف اپنے ضرورت کا سامان اپنے ساتھ لیتا ہے, نہ کہ اپنے پورے گھر کا سامان وہ ساتھ لے کر جاتا ہے. مسافر کے سامنے اس کی منزل واضح ہوتی ہے, اس کو جانا کہاں ہے, اس کو کون سا راستہ لینا ہے, کہاں پر رکنا ہے, کہاں سے جانا ہے, وہ مسافر کو معلوم ہوتا ہے, معلوم ہوتا ہے. اور اس بات کو ہمارے صحابہ نے بہت اچھی طریقے سے سمجھ لیا تھا, بہت اچھی طریقے سے, اسی لیے ان کی زندگیاں بھی بڑی کمال کی تھی. میری بہنوں, آپ نے کبھی دیکھا کہ صحابہ کی زندگیوں میں خوشحالی نہیں ہے, سکون نہیں ہے؟ کبھی سنا ہم نے؟ نہیں سنا. پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیے, پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیے, کہیں پر بھی ہم کو یہ نہیں ملے گا کہ ہمارے صحابہ کے دلوں میں بے چینی تھی, بے سکون تھے, پریشان حال تھے. ان کے پاس, بعض صحابہ کے پاس کچھ نہیں ہونے کے باوجود بھی ان کے دلاں بڑے خوش اور خرم تھے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اس حدیث کو اچھی طریقے سے سمجھ لیا تھا, بہت اچھی طریقے سے سمجھ لیا تھا. کیسے سمجھا تھا ہمارے صحابہ نے اس حدیث کو؟ کیسے سمجھا تھا ہمارے صحابہ نے؟ کیسے سمجھا تھا ہمارے صحابہ نے؟ اس طریقے سے سمجھا تھا کہ اگر وہ صبح کرتے تو شام کی فکر نہیں کرتے, شام کا انتظار نہیں کرتے, اس نیت سے انتظار نہیں کرتے کہ شام تک ان کی موت آ جائے گی. شام کرتے تو صبح تک کا انتظار نہیں کرتے کہ صبح مجھ پر آئے گی بھی یا نہیں آئے گی, صبح میں اس دنیا میں اپنے آنکھ کھولوں گا بھی یا نہیں, اس بات کا انتظار نہیں کرتے. بلکہ جب صبح ملتی تو جو شام تک ان کے پاس جو وقت ہوتا, اس وقت میں ہر وہ کام کر لیتے جو اللہ کو راضی کرنے والے ہیں, ہر وہ نیکیاں بٹور لیتے, ہر وہ عبادتیں کر لیتے, ہر وہ کام کر لیتے. جب ان کے پاس موت آئے تو وہ تیار ہو اللہ سے ملاقات کے لیے, اور ان کے پاس کرنے کے لیے کوئی کام باقی نہ ہو. ہر روز ہمارے صحابہ یہ کیا کرتے تھے, ہر روز. اللہ اکبر. اور آج ہم کیسے جیتے, کیسے سوتے ہیں؟ کبھی سوتے وقت یہ خیال آیا کہ میری اور آپ کی روح, جب ہم نیند ہم کو لگ جاتی ہے تو ہماری روح نکال لی جاتی ہے, اور اللہ اگر نہ چاہے میری روح اگر واپس نہ ڈالے تو کیا ہوگا؟ کبھی سوچا ہے ہم نے؟ سوچا ہے؟ میرے اور آپ کے صحابہ کیا کرتے تھے؟ صبح کرتے, جب صبح ان کو مل جاتی, سورج جب دیکھ لیتے تو شام تک کا اس بات کا انتظار نہیں کرتے کہ شام میں نماز پڑھوں گا, شام میں قرآن پڑھوں گی, شام میں کچھ صدقہ و خیرات کروں گی, کل میں کچھ کام کروں گی. نہیں, جو کرنا ہوتا تھا آج کر لیتے تھے, اس وقت کر لیتے جو وقت ان کو ملا, اس وقت کر لیتے. اور اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق پر غور و فکر کرتے تھے, غور و فکر کرتے تھے. اللہ نے زمین بنایا, اللہ نے آسمان بنایا, اللہ نے دن اور رات بنائے, اس پر غور و فکر کرتے, تدبر کرتے اور اپنے رب سے جڑ جاتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں اٹھتے تہجد کے لیے تو سب سے پہلے کیا پڑھا کرتے تھے؟ کیا پڑھا کرتے تھے اللہ کے نبی؟ سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 190 سے لے کر آخر تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. جانتی ہے وہ آیات کیا ہے جو شروعات میں یہاں پر آپ کے درس میں آپ کے درمیان رکھی گئی؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا اللہ اکبر ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے؟ ان فی خلق السماوات والارض, بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں, دن اور رات کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. یہ پڑھا کرتے. میرے اور آپ کے لیے یہ دنوں کا آنا جانا, یہ سالوں کا آنا جانا میرے لیے آپ کے لیے نشانیاں ہیں. اس میں نشانیاں ہیں. 2020 سے 2021 میں اور آپ آئے, اللہ نے مجھ کو اور آپ کو بہت ساری نشانیاں دی, بہت ساری نشانیاں دی, بہت ساری نشانیاں.
اور آگے اللہ کیا کہتے ہیں؟ وَيَتَفَكَّرُونَ. لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کھڑے بیٹھے لیٹے اپنی کروٹوں پر اللہ کا ذکر کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، سوچتے ہیں، تدبر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا. اے اللہ بے شک تو نے یہ دنیا کی جتنی چیزیں بنائی ہے نا اللہ تو بے فائدہ نہیں بنایا، خالی یوں ہی اللہ تو نے نہیں بنایا بلکہ ان کو بنانے کا بھی مقصد ہے. یقیناً تو نے ہمارے لیے اس کے اندر نشانیاں رکھی. اللہ اکبر. میری بہنوں اپنے آپ سے سوال کرو کہ ہم کتنی مرتبہ اللہ کی نشانیوں پر غور کرتے ہیں. ہمارے دن اور رات گزرتا ہے تو کتنے بار ہم نے ہمارے دن پر غور کیا. میرے رب نے مجھے اور آپ کو مہلت دی. جانتی ہے آپ اگر اللہ چاہتے تو میں اور آپ آج یہاں پر نہیں بیٹھ سکتے. اگر اللہ چاہتے تو مجھ کو اور آپ کو کووڈ-19 میں مار دیتے. اگر اللہ چاہتے تو مجھ کو اور آپ کو زمین کے حوالے کر دیتے. اگر اللہ چاہتے تو مجھ کو اور آپ کو 2021 نصیب نہیں ہوتا. لیکن اللہ نے کیا کیا؟ مجھ کو اور آپ کو زندگی دی. ہم نے دیکھا 2020 میں قبرستان کم پڑ گئے تھے میتوں کے لیے. قبرستان کم پڑ گئے تھے. ایک دن 40 میتیں آ رہی تھی. ایک دن 40 میتیں. یہ قبرستان کے ذمہ داروں کا بیان ہے. ایک دن 40 میتیں. 40 میتوں سے میں اور آپ بھی ہو سکتے تھے. اللہ میرا اور آپ کا بھی یہ دنیا کا کھاتا بند کر سکتا تھا، اکاؤنٹ کلوز کر سکتا تھا، مجھ کو اور آپ کو اس دنیا سے ڈیلیٹ کر سکتا تھا. لیکن میرے رب نے ایسا نہیں کیا. مجھ کو اور آپ کو زندگی دی، مجھ کو اور آپ کو موقع دیا، مجھ کو اور آپ کو وقت دیا. میری بہنوں جب اللہ نے وقت دے دیا تو کیا ہم اب بھی اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے؟ کیا ہم اب بھی ہمارے رشتے کو ہمارے رب سے نہیں جوڑیں گے؟ کیا اب بھی ہم اپنے آپ کو قرآن سے نہیں جوڑیں گے؟ کیا اب بھی ہم ہمارے رشتے ناتوں کو ٹھیک نہیں کریں گے؟ کیا اب بھی ہم ہمارے دلوں میں ہمارے رب کی محبت کو پیدا نہیں کریں گے؟ کیونکہ ایک مومن کسی چیز کا انتظار نہیں کرتا. مومن کو جو وقت مل جاتا ہے اسی وقت کو وہ غنیمت سمجھ کے اس کو جو کرنا ہے وہ کر دیتا ہے. اپنے آپ کو بدلو. ڈیٹ اور دن بدلنے سے کچھ نہیں ہونے والا، ہم بدلنے سے سب کچھ ہونے والا. اپنے آپ کو بدلو، پھر دیکھو یہ ڈیٹ اور دن کا بدلنا بھی میرے اور آپ کے لیے فائدہ مند ہو جائے گا. 2020 تو ہم نے گزر گیا ہمارا، لیکن 2021 ہمارے پاس باقی ہے. ہمارے پاس زندگی باقی ہے نہیں ہے؟ زندگی باقی ہے. اللہ نے مہلت دی نہیں دی. اب ہم نہیں جانتے کہ کتنا وقت میرے اور آپ کے پاس ہے، یہ بھی نہیں جانتے ہم، ہے نا؟ لیکن اللہ نے موقع تو دیا نا. تو اب ہم کو بننا کیا ہے، کرنا کیا ہے، یہ ہمارے آنے والا جو 2021 جس میں اور آپ داخل ہو چکے، اس کو انشاءاللہ ہماری موت سے پہلے ایسا بنانا ہے، ایسا وقت بنانا ہے جس وقت میں ہم اللہ کو راضی کر لیں. بنائیں گے نا انشاءاللہ. تو میں اب آپ کو اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے کچھ مومن کی صفات بولنے والی ہوں، ایک کامیاب انسان کی کوالٹیز بولنے والی ہوں. مجھے بتاؤ آپ کتنے لوگ ہیں جو کامیاب بننا چاہتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں دنیا اور آخرت کی جو کامیابی لینا چاہتے ہیں؟ سب ماشاءاللہ. اگر اب آپ یہاں اٹھنے سے پہلے اپنا اگر یہ عہد کر لیں کہ مجھے کامیاب انسان بننا ہے، دنیا اور آخرت دونوں کا. دنیا میں پاگل بن کے پھرنا نہیں ہے بلکہ دنیا میں بھی کامیاب. اور اگر ہم چاہتے ہیں تو سننا چاہتے ہیں کہ ان کی خصوصیت کیا ہے، ان کی کوالٹیز کیا ہے، ان کی خاصیتیں کیا ہے. چاہتے ہیں؟ ہاں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو بدل لیں، آپ اللہ کو راضی کرنے والے بن جائیں، تو میں آپ کو 8 خصوصیت بولنے والی ہوں. یہ 8 چیزیں جس کے اندر آج آ جائے، یقین مانیے اس سے ہمارا رب آسانی سے راضی ہو جائے گا. بہت آسان ہوگا ہمارے رب.